बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टेज माने मौजूद कौमी वतन पार्टी ज़िले चेयरमैन कैसर जमाल खान, द शबकदर द PK60 चेयरमैन शकील बाचा, ज़मूंगा द शबकदर तहसील उम्मीदवार शाहिद खान कदोज़े, दलता की मौजूद द तंगी तहसील ज़मूंगा उम्मीदवार याया जान खान, गनीज साहब, अमजद खान, सिकंदर खान और द शबकदर तहसील में रागले नूर मशरान मरगरी नन मुंगा दलता के चिरागुलशिव बुनियादी तौर माने वहाब खान चे दावी ताल्लुक द शबकदर सर दे और द मुस्लिम लीग काफ द चारसदे ज़िले सदरू आगुई और दावी टोल मरगरी नन कौमी वतन पार्टी के द शमूलियत ऐलान कई मुंगा दाखपर रखा और द पार्टी रटोल कारकुनान रखा वहाब खान था और दावी टोल मरगरुता और कलेम वयू और डी डेरा शुक्रिया मदा को कि कौमी वतन पार्टी के शामिल शु वहाब खान दी ख़ानदान यो खपल हैसियत लरी पर शबकदर के और दी डेरे अलता के हली जली दी डेरे बंडे तड़े वाली दी और दाम लपारा द डेर द खुशहाली और द खबर दा चे दुदी पशांति यो ख एक्टिव मरगरे चे दे आगा मुंगता मेलोशो दगा शांति द इलियास खान चे अभी पदे 13 बलदियाती इलेक्शन के किसान काउंसलर मुंतखब शुवी दी द कम विलेज काउंसिल ना इलियास खान वीसी पीर कलाना मुंतखब शुवी दी दुदी ताल्लुक बुनियादी तौर माने द जमात इस्लामी सरो उन्नन दी हम कौमी वतन पार्टी के द शमूलियत ऐलान कई मुंगा बीतम अरकले वयू ज़दा गणम चे द वहाब खान रातलो सरा और दावी द मरगर रातलो सरा द इलियास खान रातलो सरा पार्टी नूरम मजबूती की बा और इंशाल्लाह द ज़मादा तमदा चे शबकदर तहसील के व पार्टी रस्त रजा दे के शमूलियतनु बम की और सिलसिला बमख के रवानी की बा इलेक्शन की वकीदीशी आग शांति रिजल्ट नहीं रागले दा यो शे वाज़े शो चे हुक्मरान जमात चे अगुई नाकामा शवी दी और खलक दागुई न तंग शवी दी दा खबरा डेर वाज़े मखामख राला मुंगा बार बार दा वीडियो चे दा ना अहला हुक्मरानान दी और दी द अवामो द कौम मसाइल चे अनशी हल कोले नन आग खबरा साबित अशवा सबा दी चिकम बिया मिनी बजट ट्रावली लग्या दी और दागे मंजूरे खबरी दी दा नूरम दे शी सबूत थे चे दुई जमुंगा मैशत चे दे आगा मुकम्मल IMF ते हवाला करे दे और बिया खास कर पाए कि चिकम द स्टेट बैंक द खुद मुख्तार है चिकम यो दगरा वली शिक द बिल रावली लग्या दी आगे सरखो तमा ख्याल कौमी खुद मुख्तारी से दा आगा दी पता माने लगे लग्या दी मुंगा दामिनी बजट से देता नामंजूर कौ और मुंगा दा वयू च दे पर नतीजे के अवाम माने चिकम मखकिना द ग्राने द वजना डेर पर मुश्किलातों की दी अगुई माने पर नोरम बोझ चोली की और दे सर से दे द अवामो मुश्किलातों के मज़ीद इजाफा की तो मुंगा दे दा बजटम चे दे नामंजूर कौ और पदे खिलाफ का ज़रूरत भी नो ब्या मुंगा सड़कों तम रोज़ू और पदे खिलाफ मुंगा आवाज़ बा उचतौ बा दागे सरा सरा द तेर योसो दगना चिकम का आगा द बिजली लोड शेडिंग कम शुरू शुवी दे कम द गैस लोड शेडिंग शुरू शुवी दे दा हम मुंगा दा गड़ू से दा दे हुकूमत नाअहली दा और दूरी द गलत प्लानिंग चे दे दागे पर नतीजा के दा मुश्किलातों के रस्त रजा इजाफा की लग्या था कनन तासु कतली दूरी बाज वजीरानो चिकम बयान वर्की लग्या दी दा उस द बोकलाहा टगा नखी दी चे कलवी चना फिलाने मौसम मुंग सरदे और फिलाने मुंग सरदे चिकम तासु सरदे तो सोक नागे तासु बिया वेरस ज़रूरत थे कुछ तासु दा बार बार दा से खबरें कवे नो दा तासु दा बोकलाहट नतीजा दाओ
زه دا ګڼم چې اوس عوام هم دې خبرې ته رسیدلی دي چې دا حکومت چې دی دا مکمل طور باندې ناکامه شوی دی. مونږ دا ګڼو چې زمونږ صوبې کې خاص کر ډېر اساسي محرومي ده، پښتنو کې ډېر اساسي محرومي ده. د پښتنو ته خپل حق نه ملاويږي. پښتنو چې کوم وسایل دي هغه په صحیح طریقې سره د پښتنو لپاره نه استعمالېږي لګیا دي. د هغې د وجې نه پښتنو کې ډېره اساسي محرومۍ کې اضافه کېږي لګیا ده. او مونږ دا ګڼو چې د دې حل چې دی هغه قومي وطن پارټۍ سره شته. مونږ د نیو نېشنلزم په نظریې سره، د نیو نېشنلزم په سوچ سره مونږ دا ګڼو چې د پښتنو څو پورې چې وسایل صحیح طریقې سره د پښتنو د مسایلو د حل لپاره استعمال شوي نو هغې مسایلو حل نشي وتلی کېدی. که زمونږ دا کم مسایل دي که هغه تیل دی، که هغه ګیس دی، که هغه بجلی ده، که هغه زمونږ ځنګلات دي، که هغه زمونږ معدنیات دي، چې دا صحیح طریقې سره مونږ د خپل د صوبې د ترقۍ لپاره، د خپل خلکو د ترقۍ لپاره استعمال کو نو دې سره روزګار به هم را پیدا کېږي به او دې سره غربت کې به هم کمی راځي به او د پښتنو مسایل به حل کېږي به. دنیا کې هغه ټول قومونه ترقي کوي چې کم ځای کې توانایي وي، انرژي وي. زمونږ هغه بدقسمته صوبه ده چې د خپل ضرورت نه زیاته بجلی هم پیدا کوو، د خپل ضرورت نه زیات ګیس هم پیدا کوو، د خپل ضرورت نه زیات تیل هم پیدا کوو او بیا هم زمونږ دلته کې ترقي نه کېږي. دا ځکه چې صحیح پلانینګ نشته او صحیح حکمرانان چې دی هغه دا وسایل صحیح استعمالوي نه لګیا دي. نو دا پلان مونږ سره قومي وطن پارټۍ سره شته او انشاءالله مونږ به دا تمه لرو چې پښتانه به زمونږ لاس په مضبوطوي به او په مونږ اعتماد کوي او مونږ به دا مسایل د پښتنو به دې مشکلاتو نه روباسو به. زه یو ځل بیا د وهاب خان او د الیاس خان او د هغوی د ټولو ملګرو ډېر زیات مشکور یم چې دوی مونږ سره نن په قومي وطن پارټۍ کې شامل شو او دا تمه لرم چې دوی به د پارټۍ د پرمختګ لپاره رش په کار کوي به او پارټي لپاره به هلې ځلې به کوي به. ډېره مهرباني، ډېره مننه.